जो कुछ 1947 से प्री पार्टीशन जो उस वक्त सिचुएशन थी, उसमें जो हो रहा था कि अंग्रेज जा रहे थे, उनको यहाँ पे एक निज़ाम कायम करना था, पावर ट्रांसफर करनी थी, एक कैबिनेट मिशन प्लान जो था वो बनाया गया, वो नाकाम हो गया 46 में, और फिर पार्टीशन और इंडिपेंडेंस जिसे कहा जाता है वो हुई। और वो जो पूरा तरीकाकार था उस वक्त पाकिस्तान के हुसूल का और पाकिस्तान के बनने का, कितना उसका रोल था जो पाकिस्तान की जो ट्रेजेक्ट्री थी आफ्टर 1947। जी, बहुत शुक्रिया रज़ा, एंड इट्स अ प्रिविलेज कि मैं आज जुगनू के साथ एक पैनल शेयर कर रहा हूँ। हम सबको मेरे ख्याल में काफ़ी कुछ यहाँ सीखने को भी मिलेगा। जो आपने सवाल उठाया बड़ा अहम है, बिकॉज़ मेरे ख्याल में हमें तारीख की पस मंज़र में ज़रूर चीज़ों को देखना चाहिए, बिकॉज़ पाकिस्तान अचानक ही 1947 में बन नहीं गया। इसके पीछे एक बहुत लंबी तारीख है, इसके पीछे एक बहुत लंबी अंडरस्टैंडिंग है जिसके जरिए पाकिस्तान बना। और अगर वो हम मिस करते हैं तो हमें जो पाकिस्तान के पहले कुछ सालों के फर्स्ट डेकेड के जो मसाइल हैं, बल्कि वो भी नहीं, आज के भी जो मसाइल हैं, हमें वो समझ में अच्छी तरह से नहीं आएंगे। तो बहुत जरूरी है कि हम शुरू में देखें। बहुत सारी चीजें हुई, आपने कैबिनेट मिशन का जिक्र किया, बाकी सारा इलेक्शंस वगैरह का जिक्र किया, तो दो तीन चीदा चीजें मैं जरा बयान कर दूं, क्योंकि जो बहुत अहम है और जिनका इफेक्ट आज तक है। पहली चीज तो ये है कि जब 1946 में इलेक्शन हुआ, बोथ प्रोविंशियल असेंबलीज के लिए और सेंट्रल असेंबली के लिए, ये सेकंड इलेक्शन था इंडिया में। सेंट्रल असेंबली के लिए पहली दफा इलेक्शन था, प्रोविंशियल में सेकंड टाइम इलेक्शन हुआ था, उससे पहले 1937 में हुआ था। तो यहाँ क्या हुआ कि मुस्लिम लीग ने, जो ऑल इंडिया मुस्लिम लीग थी, जो कि मुस्लिम मेजॉरिटी प्रोविंसेस में ज्यादा पॉपुलर नहीं थी, और ये भी बड़ी एक अहम वजह है समझने की कि मुस्लिम लीग उन सूबों में ज्यादा पॉपुलर थी जहां मुसलमान माइनॉरिटी में थे, बिकॉज जहां माइनॉरिटी में होंगे वहीं मेजॉरिटी से डर होगा, जहां हिंदू थे। यहाँ मुझे हमेशा आती है बात याद, मेरे फादर के एक कजन थे, वो मुस्लिम लीग में थे, फ्रंटियर में, तो उनके साथ बड़े लोग वो लोगों को जाके कायल करते थे कि मुस्लिम लीग का हिस्सा बने। तो किसी ने उनसे बड़ी अच्छी तरह से पूछा, उन्होंने कहा जी यहाँ 93% मुसलमान है फ्रंटियर में, तो 7% हिंदुओं से हम क्यों डरें। तो ये एक बहुत मसला था मुस्लिम लीग के लिए कि किस तरह से मुस्लिम मेजॉरिटी जहां थी वहां वो किस तरह से पावर में आए। तो 46 के इलेक्शन में मुस्लिम लीग ने रिलीजन का साथ लिया। पंजाब के अंदर इस पे बहुत ज्यादा किताबें भी लिखी जा चुकी हुई हैं। डेविड गिलमार्टिन की तो बड़ी इसमें सेमिनल वर्क है, इयन टैलबट की भी इसके बारे में किताब है। तो वो अगर आप पढ़ें तो आपको पता चले कि यहाँ इन्होंने प्योरली रिलीजियस लाइन्स के ऊपर कहा कि जी मुसलमान होगा तो मुस्लिम लीग का, और एक बिल्कुल रिलीजियस बेंट दिया टू द वोटिंग पैटर्न। तो इसकी वजह से जो यूनियनिस्ट पार्टी थी, जो एक मखलूत पार्टी थी, हिंदुओं, मुसलमान, सिख, क्रिश्चियन सारे उसमें थे, वो तकरीबन तबाह हो गई, क्योंकि रिलीजन के बेस के ऊपर अगर आप बोलेंगे कि जी एक इंसान मुसलमान ही नहीं है अगर उसने मुस्लिम लीग को वोट नहीं दिया, तो फिर तो बहुत कम मुसलमान हैं जो ये जुर्रत करेंगे मुस्लिम लीग को ना वोट देने की। सो एक जो बहुत अहम है कि रिलीजन ने इतना अहम किरदार अदा किया कि मुस्लिम लीग जीती पंजाब के अंदर, और फिर पंजाब एक मेजर गढ़ बना पाकिस्तान का, और ये लेगेसी आज तक हमारे साथ है। सेकंड चीज जो मैं आइडेंटिफाई करना चाहूंगा वो ये है कि जिस तरह मैंने पहले कहा कि ये सेकंड प्रोविंशियल इलेक्शन था और फर्स्ट सेंट्रल इलेक्शन था, तो आपके पास जो मुस्लिम लीग में मेंबर्स इलेक्ट होके आए थे, जिन्होंने बाद में पाकिस्तान में गवर्नमेंट की, जो कैबिनेट में आए, जो गवर्नमेंट में आए, उनको एक्सपीरियंस बहुत कम था। सिर्फ बंगाल के अंदर एक मुस्लिम लीग ने मखलूत हुकूमत बनाई, सिंध के अंदर थोड़ी बहुत हुकूमत थी उनकी गुलाम हुसैन हिदायतुल्लाह साहब के साथ, मगर इसके अलावा मुस्लिम लीग के किसी भी लीडर की गवर्नमेंट का एक्सपीरियंस बहुत कम था। और ये जो गवर्नेंस का एक्सपीरियंस जो इनका कम था, ये एक बहुत बड़ी एक लाइबिलिटी बन गई, बिकॉज थोड़ी बहुत एक्सपीरियंस होना चाहिए बिफोर टेकिंग ऑन द रेन्स ऑफ पावर। तो ये एक बहुत यहाँ मसला बन गया। इसके साथ साथ इसी पॉइंट के अंदर मैं ऐड करना चाहूंगा कि एक बहुत अहम डिफरेंस था जिस तरह से कांग्रेस और मुस्लिम लीग बनी थी। कांग्रेस में 1919 के बाद 1920 के बाद गांधी ने ग्रास रूट मूवमेंट शुरू की और ग्रास रूट से कांग्रेस को बिल्डअप किया। मुस्लिम लीग जो थी वो एक टॉप डाउन थी, वो जिस तरह से आयशा जलाल ने कहा है जिन्ना साहब के बारे में सोल स्पोक्समैन, तो बात एक तरह से ठीक है, जिन्ना साहब ही थे, उसके पीछे जिन्ना साहब, और किसी ने जोक मेरे ख्याल में है, सच है कि नहीं है, बट एक कफात तो है कि जिन्ना साहब ने कहा जी पाकिस्तान मैंने और मेरे टाइपराइटर ने बनाया। तो एक हद तक ये बात ठीक भी है, बिकॉज ये एक टॉप डाउन था। अच्छा, बॉटम अप पार्टी बनाना और टॉप डाउन पार्टी बनाना, और जिस पार्टी को गवर्नेंस का एक्सपीरियंस भी नहीं है, आप इस सारे इंग्रेडिएंट्स को जमा करें तो आप फिर हालात देखेंगे कि जिस तरह से पाकिस्तान
وجود میں آیا اور اس کے جو مسائل ہیں, جو پولیٹیشینز وغیرہ سب کے مسائل ہیں, وہ ہوئے. تیسری چیز جو میں آئیڈینٹیفائی کروں گا وہ یہ ہے کہ انگریز بھی بڑی جلدی یہاں سے بھاگ کے گئے. یہ آپ نے ضرور کتاب دیکھی ہوگی اسٹینلی بلپٹ کی, اس کا نام ہے شیمفل فلائٹ, اور یہ چرچل نے استعمال کیا تھا لفظ فار دا برٹش ڈپارچر فرام انڈیا, بیکاز 73 ڈیز میں انہوں نے یہ امپائر ختم کی. 73 ڈیز میں تو آپ اپنا گھر مشکل سے پیک اپ نہیں کر سکتے دوسرے گھر میں منتقل ہونے کے لیے. اتنی بڑی امپائر بنانا, اتنے بڑے 2 ملک بنانا, ان میں ڈویژن کرنا تو بہت ہی مشکل ٹاسک تھا. آپ یہاں تک دیکھیں کہ 15 اگست کو جب انڈیا اور پاکستان آزاد ہوئے تو پنجاب اور بنگال میں باؤنڈری کا ہی نہیں پتا تھا, اور 2 دن بعد اس باؤنڈری کا پتا چلا. اور مزہ اس میں آیا کہ پنجاب کی سائڈ پہ تو کنفیوژن تھی, بنگال کی سائڈ پہ اتنی زیادہ کنفیوژن ہوئی کہ مرشید آباد جو کہ ایک مسلم میجورٹی وہ ڈسٹرکٹ تھا, وہاں 15 اگست کو پاکستان نے ڈپٹی کمشنر بھیجا اور اس نے پاکستان کا جھنڈا لہرایا, اور کھلنا جو ہندو میجورٹی ڈسٹرکٹ تھا وہاں انڈیا نے ڈپٹی کمشنر بھیجا اور اس نے انڈیا کا جھنڈا لہرایا. 2 دن بعد 17 اگست کو جب باؤنڈری کا پتا چلا تو پتا چلا مرشید آباد انڈیا میں ہے, کھلنا پاکستان میں ہے, تو ان کو ایک دم سواپ کرنے پڑے اپنے ڈپٹی کمشنرز. تو یہ جو شیمفل فلائٹ بھی اس میں ہے نا, جس جلد بازی سے یہ سب کچھ ہوا, جتنی سپیڈ سے یہ سب کچھ ہوا, اس نے بھی بہت درینہ مسائل وہاں پیدا کیے. کشمیر کا مسئلہ بھی اسی سے بنا, باقی بھی چھوٹے چھوٹے مسئلے, آنکلیوز جو انڈیا اور بنگلہ دیش میں آپ امیجن کریں ان کے تعلقات اتنے اچھے ہیں, مگر جا کے 2007 میں کہیں جا کے ان کا تھوڑا سا اگریمنٹ ہوا ہے. ہمارا رن آف کچھ کا, باقی بہت زیادہ جو مسائل ہیں ان وجوہات کی وجہ سے پیدا ہوئے. سو میرے خیال میں تاریخ کو جاننا بڑا ضروری ہے. یہ کچھ میں نے باتیں ہائی لائٹ کی ہیں, یہ اور بھی ہیں, مگر یہ وہ سارے مسائل ہیں جن کا ہم آج تک اس سے سفر کریں اور اس کی جو لیگیسی ہے وہ آج تک جاری ہے. جی جگنو صاحبہ, آپ نے یعقوب کی گفتگو سنی اور ہمارے بہت سارے ناظرین یہ سوچ رہے ہوں کہ بھئی یہ کیا آج کی بات کریں, یہ تاریخ میں کیوں چلے جاتے ہیں. تو آپ ذرا یہ بتائیے کہ کیوں ضروری ہے کہ تاریخ میں جھانکنا, اور یہ جو جس دور کا ذکر یعقوب کر رہے ہیں وہ کیوں اتنا اہم ہے آج. پلیز اس کے اوپر اپنا ذرا ویو دیجیے. دیکھیے, تاریخ کی بنا پہ ہی آج کا پریزنٹ بنتا ہے, اس سے تو کوئی شک شبہ نہیں ہو سکتا نا. جو بنیادیں ہوتی ہیں اسی پہ گھر بنتا ہے نا. اور میں تو یعقوب یہ تاریخ دان ہیں, انہوں نے بالکل صحیح باتیں کہی ہیں, لیکن میں ذرا کیبنٹ مشن پلان سے پیچھے تھوڑا سا جاؤں گی, اور میں 1909 کی جو سیپریٹ الیکٹریٹس کی جو ایک کریشن ہے جو منٹو مولی ریفارمز کے ذریعے بر صغیر پہ مسلط کی گئی, اور اس کے پیچھے بھی بالکل کلونیل عزائم تھے, اور جو ایک پوری مشترکہ سب کانٹیننٹ کی جو الیکٹریٹ تھی اس کو مذہب کی بنیادوں پہ جو سپلٹ کیا گیا, اور کہا گیا کہ ہندو الیکٹریٹ صرف ہندوؤں کو ووٹ کریں گے, مسلمانوں کو کریں گے, وغیرہ وغیرہ. تو وہ جو ڈیوائڈ اینڈ رول کا ایک ہمارا تو خیر کنسپیریٹوریل ذہن ہے ہی ہے, کیونکہ پاورلیس لوگ جو ہوتے ہیں ان کا کنسپیریٹوریل ذہن بن ہی جاتا ہے نا, آپ کو پتا ہے. The more powerless you are, the more conspiratorial you think, because that empowers you in some way or the other. لیکن حقیقت یہ ہے کہ جو اب پرائمری سورسز مل رہے ہیں, چاہے وہ ایسٹ انڈیا لائبریری سے مل رہے ہیں, چاہے وہ ان کے آرکائیوز سے, جو فارن آفس کی جو آرکائیوز ہیں وہاں سے مل رہے ہیں, وہ سب اس چیز کی نشاندہی کرتے ہیں کہ انگریزوں نے بلا واسطہ بالکل دانستہ طور پہ بر صغیر ہندوستان کی الیکٹریٹس کو ڈیوائڈ کیا تھرو دا منٹو مولی ریفارمز اینڈ سیپریٹ الیکٹریٹس کریٹ کی, اور اس کی بنا کے اوپر انہوں نے ہندوؤں کے ساتھ علیحدہ اور مسلمانوں کے ساتھ علیحدہ گورننس کا شروعات کی.